हूँ आपका दोस्त, आपका होस्ट पाशा कसूरी। आप दे रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पाशा पिजन कसूरी। लेकिन जी आज का जो व्लॉग है वो बहुत यादगार है। यानी उस्ताद मियाँ नज़ीर मरहूम ऑफ लडियानी कसूर, उनकी तो यादें हैं, उनके बारे में है। मैंने उनके साथ तकरीबन 30-35 साल गुजारे हैं, उनकी सोबत में गुजारे हैं। तो जनाब मैं आपको उनकी तजर्बे की बातें बताऊंगा जो वो अक्सर कहते थे, कभी कभी कहते थे। कमाल की बातें हैं वो, हैरत अंगेज कबूतरबाजी के बारे में हैरत अंगेज इंकशाफात हैं वो। ले जी अब मैं सबसे पहले आपको बताता हूँ कि मियाँ साहब एक बात अक्सर किया करते थे। मियाँ जी साहब अक्सर एक बात किया करते थे कि नर और मादी में कौन सी चीज ज्यादा अहमियत की हामिल है, किसकी ज्यादा अहमियत है। जब मुझसे ये सवाल किया जाता मियाँ साहब नर अच्छा होना चाहिए या मादी अच्छी होनी चाहिए, तो पहले तो वो कहते होते थे कि नहीं भाई नर भी अच्छा होना चाहिए और मादी भी अच्छी होनी चाहिए। फिर कहते कि यार मादी को ज्यादा अच्छा होना चाहिए, वो इसलिए कि जमीन जो होती है ना, जमीन को जमीन का इंतहाई जरखेज होना जरूरी है। और बीज थोड़ा बहुत हल्का भी हो जाए तो कोई बात नहीं है, हल्का सा हल्का भी हो जाए तो काम ले जाता है, फसल अच्छी उगाती है। यानी ये वो साथ में हवाला देते थे कि जमीन अच्छी होनी चाहिए, यानी मादी अच्छी होनी चाहिए, नार अगर थोड़ा बहुत है तो कोई बात नहीं, वो कवर हो जाएगा। ये वो अक्सर कहा करते थे, अक्सर कहा करते थे। फिर वो अक्सर कहते थे कि जब उनसे सवाल होता था ना मियाँ साहब अगर कबूतर या मादी की नस्ल बनानी हो तो क्या करना है, क्या करें, तो वो कहते थे कि यार रंग वाली मादी एक थी, इन्होंने 3-4 नार लगाए तो उसे प्यारी नस्ल बना दी मिस्त्री खानदान ने। ये तो आपको पता है ना। कहना जी हाँ जी ये तो पता है, बिल्कुल ऐसे ही हुआ है। तो फिर वो कहते कि इसी साइंटिफिक असूल को मद्देनजर रखो और एक नार के साथ 2-3-4 मादियां लगाओ, उनके बच्चों को आपस में जो है ना वो मेल दे दो, उनके बच्चों को आपस में मेल दे दो, तो यकीनन नर की नस्ल बनेगी। इसी तरह अगर एक मादी है तो उसके साथ 2-3-4 नर लगाओ और उनको आपस में जो है ना वो मेल दे दो, आपस में उनको डाल दो, आपस में जोड़े लगा दो, तो यकीनन मादी की नस्ल बनेगी। ये वो अक्सर कहा करते थे। ये मेरी जिंदगी का निचोड़ है, अक्सर कहते थे ये मेरी जिंदगी का निचोड़ है। बिल्कुल वो सही कहते थे, बिल्कुल सही कहते। मियाँ साहब ने ऐसे ही बनाए हैं, सारे जानवर ऐसे ही। वो एक ले रहे थे तो उसको उससे बना देते थे। एक नर लिया तो मादियाँ लगा के उसकी नस्ल बना दी, मादी ली तो नर लगा दो उसकी नस्ल बना दी। अच्छा उसके बाद ना मुझे इत्तेफाक हुआ, एक दफा यहाँ पे ये घोड़ा अस्पताल है दौर में, जानवरों का अस्पताल है ये। यहाँ पे एक दफा मुझे आने का 16 साल हो गए आने का मौका। यहाँ पे एक ना प्रोफेसर सीनियर तो रिटायर भी हो चुके होंगे, मैंने उनसे पूछा कि जनाब ऐसे कबूतरों में नस्ल कैसे बनाई जाती है। तो उन्होंने वही बातें की जो मियाँ साहब कहा करते थे, भाई एक नार के साथ मादियाँ लगा लो, नार की नस्ल बनेगी, मादी के साथ नार लगा लो, ज़्यादा नार लगा लो, मादी की नस्ल बन जाएगी। ये उन्होंने कहा। मुझे फिर बड़े याद आए थे और मैंने फिर उसको मियाँ साहब याद थे, मैंने जाकर मैं मियाँ साहब ये कहते यार क्यों पूछ रहे हैं, क्यों जाओ बनाओ, कबूतर अच्छे होने चाहिए, नस्ल फिर बनती है। यानी कबूतर अच्छे होंगे तो नस्ल बनेगी, ऐसे नहीं। ये वो कहा करते थे। अच्छा एक और वो बड़ी अहम बात है मियाँ साहब, मैंने अक्सर उनसे कहना ना, उनसे पूछना कि मियाँ साहब ये जो कबूतर हैं या जोड़ा हमारा एक पास हो गया है तो फिर क्या उसके सारे बच्चे उड़ते हैं या कोई नहीं उड़ता या क्या करना चाहिए। तो इसके बारे में उनका जवाब बड़ा कहते थे भाई इसका जोड़ा होता है ना, वो जोड़ा मालिक के साथ बातें करता है, बातें करता है। जब 2 बच्चे पालते हैं ना तो जोड़ा कहता है, पहले जोड़ा कहता है यार ये मेरा बच्चा जो है ना इसे आगे डाल लो जोड़ों में, ये आपकी नस्ल और बढ़ाएगा, कमाल का है। और ये जो बच्चा है ना ये उड़ने में बड़ा कमाल है, इसको उड़ाओ उड़ाओ इसको। इस तरह वो बच्चे भी कहते थे कि जनाब मालिक साहब मुझे जोड़ों में डालें, आपके आगे नस्ल बनाऊंगा, तो जो उड़ने वाला वो कहते मुझे उड़ाओ, देखना अखीर कर दूंगा, कौन सा टेम्परेचर जितना मर्जी आए मैं कमाल की परवाजें दूंगा।
یہ کہتے تھے میاں عزیز صاحب کہ اپنا آزمایا ہوا پاس جوڑا ہو اور تابند جوڑا ہو تو وہ ایسے مالک سے باتیں کرتے ہیں بشرطے آپ کو اس جوڑے کی خصوصیات کے بارے میں علم ہو، اس کا مشاہدہ آپ نے اس کا اچھی طرح سے کیا ہو. یہ اکثر وہ کہا کرتے تھے. اور پھر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ایک دفعہ کا واقعہ سناتا ہوں. بابا ستار اصول بنانے والے بڑے اچھے انسان ہیں. لالا یوسف وفات پا گئے ہیں. لالا یوسف انصاری بہت اچھے انسان تھے، بڑے پیارے انسان تھے وہ. اور میرا شاید 2-3 اور تھے، میں بھی تھا. ہم چلے گئے، یہ 83-84 کی بات ہے. ہم چلے گئے میاں صاحب کی چھت پہ، للیانی ڈھیرے والی چھت وہ کہلاتی ہے للیانی میں، وہاں چلے گئے. تو وہاں پہ نا انہوں نے کیا ہوا تھا کہ کبوتر اڑائی پھرتے تھی، پکی پھرتی شاید 8 یا 9 جیٹ کی ہوگی. ہم وہاں دوڑے، جب وہاں پہنچے میاں صاحب نہانے کے لیے گئے ہوئے تھے. تو اس وقت وہ نہانے کے لیے جاتے تھے، پھر آ جاتے تھے کبوتروں کے پاس. ہم گئے وہاں پہ، بابا جی نے، بابا ستار نے وہ رجسٹر دیکھا تو اس میں ابھی 12 کبوتر اوپر تھے. 2:30 کا ٹائم تھا. تو ہم بیٹھ گئے. 10-20 منٹ آدھے گھنٹے بعد میاں صاحب آ گئے، آ کے بیٹھ گئے، باتیں کرنے لگے. تو بابا ستار بھٹی نے پوچھا، بابا ستار بھٹی نے پوچھا میاں صاحب یہ 12 کبوتر ہے، ان میں سے سارے آئیں گے یا کون سا آئے گا؟ انہوں نے دیکھ کے نا ایک دو کو نشان لگا دیا کہ ستار یہ دونوں ضرور آئیں گے، دونوں ضرور آئیں گے. یہ بندے جو نا اوپر نگاہ رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں، انشاءاللہ دونوں ضرور آئیں گے. اچھا باقی کا پتہ نہیں، آ جائے نہ آئے. ٹھیک ہے. اچھا بیٹھے رہے 4:30 کا ٹائم ہوا، 4:15 کا ٹائم، مجھے ایگزیکٹ یاد 4:15 کا ٹائم ہوا. تو آواز دے دی بندوں نے، ایک کبوتر اوپر ہے جی، وہ نکلا ہے. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی نکلا ہے تو دیکھیں. جب وہ نکل کے آگے درمیان میں آیا، ننگا ہوا درمیان میں آیا تو واضح ہو گیا. بہرحال نیچے آیا، پھر اوپر گیا، وہ پھر نیچے آیا، بیٹھ گیا. وہ 5:15 بیٹھ گیا. وہ بیٹھے ہی تھا، اوپر سے دوسرا کبوتر بھی ننگا ہو گیا، وہ بھی چمکار میں آ گیا. پھر نیچے آ گیا، وہ کبوتر بھی آ گیا، وہ بھی نیچے آیا، پھر اور پھر اوپر گیا اور پھر نیچے آیا. وہ 6 کے بعد بیٹھا تھا، آگے بیٹھ گئے، دونوں بیٹھ گئے. اس کے بعد کوئی نہیں آیا. تو بابا ستار نے پوچھا استاد جی، میاں عزیز صاحب سے پوچھا استاد جی باقی ایسے آ گئے کہ باقی کیوں نہیں آئے؟ انہوں نے کیا کہا؟ ستار یہ فلاں جوڑے کے ہیں اور یہ مر بھی جائیں تو باہر آتے ہیں، باقی اسمائے ہوئے نہیں ہیں. کیا بات تھی ان کی، کیا بات تھی ان کی جناب. یہ ہے کبوتر بازی جناب، یہ ہے کبوتر بازی. ٹیمپریچر میں 43 44 45 ٹیمپریچر بھی ہو، 46 ٹیمپریچر، تو مالک کو پتا ہوتا ہے میرے جوڑے کا بچہ جو اوپر ہے آئے گا، یہ جو نر ہے مادی ہے اوپر ہے آئے گی، کیونکہ یہ میرے فلاں پاس جوڑے کا ہے. یہ نہیں چاہتے کوئی ویسے نہ کوئی ایسے مس ہیپ ہو جائے، لگڑ کے والے نہ چلا جائے، ورنہ انشاءاللہ نہیں جائے گا. اس کو کہتے ہیں کبوتر بازی. یہ ہے قابل نوٹ باتیں. میاں صاحب کی زندگی، وہ تو پروفیسروں کے پروفیسر تھے کبوتر بازی کے معاملے میں، پروفیسروں کے پروفیسر تھے جناب. اس کے بعد میں اب ایک اور بات آپ کو بتانے لگا ان کے بارے میں. میں اکثر وہاں پہ جاتا تھا، زیادہ ویسے بابا ستار کے ساتھ ہی جاتے تھے. میں گیا ہوا تھا، میں نے کہا واپس استاد میاں عزیز صاحب تسی نا ایک کام نہیں کرتے. میں ان کا پوترا شگرد بھی تھا اس وقت، ہاں پوترا شگرد تھا ان کا. تو بابا جی میاں صاحب میرے ایک دوست ہیں، ان کے پاس 60-70 کبوتر ہیں، بڑے پیسے لگا کے ادھر ادھر سے انہوں نے اکٹھے کیے ہوئے ہیں. ان کی بڑی خواہش ہے کہ آپ ان کے جوڑے لگا لیں. تو میاں صاحب پتہ ہے کیا کہتے تھے؟ چھوڑو بادشاہ یار چھوڑو، اور میں کیسے لگا دوں اس کے جوڑے؟ اور بھائی مجھے نہیں پتا ان کا بیک گراؤنڈ کیا ہے کبوتروں کا. اور پہلے انہیں کہو اڑائے انہیں اڑا کے دیکھے ان کا بیک گراؤنڈ کیا ہے. جو اچھے اڑیں گے تو ان کا اچھا بیک گراؤنڈ سامنے آ جائے گا. اور کبوتر بڑے سونے ہوتے ہیں، بڑے سونے ہوتے ہیں، لیکن یار بس ویسے کھپنے کا فائدہ نہیں ہے. اور میں نے تو بھائی اپنے بھی کبوتر جو مجھے پسند آئے نا، میں نے پسند کیا کبوتر. ایک کبوتر دیکھا پسند کیا تو اس کو جوڑے میں استعمال کیا تو اس کے بچے اڑا کے دیکھے، اگر نہیں چلے فارغ کر دیا. بے شمار دفعہ انہوں نے بتایا کہ بے شمار دفعہ ایسا ہوا ہے کہ میں نے جوڑے لگائے، بچے نہیں چلے. اب پیچھے پتہ نہیں اس میں کیا گند پڑا ہوا تھا، یہ وہ کہتے تھے.
अच्छा जो उन्होंने नस्लें बनाई हैं तो वो तो थे ही बड़े अच्छे कबूतर, ये बात वही कहते थे, मियाँ साहब ही कहते होते थे कि देखें वो जी चाचा शिंदे टैडी के घर का है, वो मादी चाचा शिंदे टैडी के घर के, वो जी वहाँ उड़ा है जी, वो जी उस्ताद याद का है जी, 16 साल है जी, उड़े हुए हैं जी, यानी उनकी बैकग्राउंड से वाकफ हो गए, इसलिए वो बड़ा अच्छा करके ना जोड़े में डालते थे और अपना जो है ना वो लगा लेते थे, जोड़े लगाते थे, बच्चे उड़ते थे, सब कुछ होता था। हाँ वो कहते थे यार अगर तुम्हें कहीं से पसंद आते हैं ना लाल मादी तो उनको ले ले आपको अच्छे लगे, जोड़ा लगाए, उसके बच्चों को चेक, लेकिन चेक करना है टेम्परेचर में, 42 से 46 टेम्परेचर में चेक करना है, 80 में चेक नहीं करना, ना चेतर साग में चेक करना है, 42 से 45 46 टेम्परेचर को चेक करना है कि ये क्या करते हैं, फिर आपका ये जोड़ा पास होगा। ये वो अक्सर बात किया करते थे, कहा करते थे। अच्छा हम जो कसूर वाले ना जो उनके करीब थे, हम उनकी बात को बड़ा अहम लेते थे, जो वो कहते थे उसमें पूरा अमल करते थे, और वो कभी भी अवहाम की बातें नहीं करते थे, हमेशा सीधी बातें करते थे, सीधी बात, बड़े सच्चे और खरे इंसान थे वो। अच्छा मैं अब आपको एक और वाकया बताने लगा हूँ, वो ये है कि अब होता ये है कि कहते हैं जी ये मेरा जोड़ा पास है जी, ठीक है जी ये तुम्हारा जोड़ा पास है जी, तो उसके 4 बच्चे निकले यार, तो उसके ना 2 उड़ गए, 2 नहीं उड़े, तो मियाँ साहब इसके बारे में कहते थे कोई बात नहीं, उनको जोड़े में डाल लो काम देंगे। और यकीन माने प्रैक्टिकली मैंने देखा पाक हीरो की छत पे 10 साल मियाँ साहब ने जानवर छोड़े और वहां पे बाजियां उड़ी, और पूरे लाहौर में जितनी अच्छी बाजियां वहां से उड़ी शायद ही किसी छत से उड़े हो। चौरी सगी बैठी हैं, उनकी छत से भी शायद ऐसे नहीं उड़े, 10 साल मुसलसल। और बाबा स्टार जो ना उड़ाने वाले वो वहां पे उड़ाते थे, वो वहां पे उड़ाने का उन्हें बड़ा फन है उनके पास उड़ाने का, तो कबूतर की पहचान भी है, तो वो वहां पे उड़ाते थे। अच्छा 2-3 दफा इत्तेफाक हुआ है, वहां पे मियाँ साहब आए हुए बैठे, अच्छा अभी ये जो बाजियां उड़ी तो सारा बाद में आए, देखा यार ये दिखाओ ये बच्चे हैं कबूतर, ये कबूतर लाओ मेरे पास, ये नहीं उड़ा, नहीं जी बाबा जी मियाँ साहब को 12 से ऊपर नहीं गया, अच्छा ये मुझे दे दो, और देखा ये मादी, ये भी नहीं, ये भी मुझे दे दो, ये दोनों जन डब्बे में डाल दो, वो साथ ले जाते थे। अच्छा उनको फिर जोड़ों में डालते थे, उनके बच्चे फिर शाम को बैठते थे, वो कहते हैं ब्लड तो कहीं नहीं जाता ना, वो ब्लड तो वही रहता है ना, किसी वजह से नहीं उड़ सके, कोई वजह होती है नहीं उड़ सके, तो ब्लड तो वही है ना, यकीन माने आगे वो उनके बच्चे उड़ा देते थे, ये देखें जी ये उड़ रही है। अच्छा ऐसा है, तो उसके बाद अब मैं आपको बताता हूँ, एक दफ़ा का जिक्र है कि मैं बाबा स्टार मियाँ साहब मियाँ लोग, यानी हम ना लाहौर में चौरी सदी साहब ने दावत दी थी उसको, ये 2001-2 की बात है शायद वहीं पे, यानी 1998 में मियाँ साहब बीमार हुए थे, उसके बाद फिर आस्ता आस्ता उनकी सेहत बेहतर हो गई थी, तो उसके बाद का वाक़या है, 2000 का है, 1 का है, 2 का है, हम वहाँ से या 3 का है, हम वहाँ से ना वहाँ पे उन्होंने दावत दी थी, वहाँ पे है उनके घर में आए, उन्होंने हमें कबूतर दिखाए, शौक रोया, जोड़े दिखाए, तो मियाँ साहब ने कहा कि बड़े अच्छे हैं जी, बहुत अच्छे हैं जी, बहुत अच्छी है सारा, और वाकई जानवर अच्छे थे चौरी सदी साहब उस वक्त, बहुत अच्छे जानवर थे। तो उनमें से ज़्यादा जो ना एक जोड़ा को लाए थे टोनी वाला पट्ठा नर और गोली वाली मादी चाचा शीदा टैडी से, मैं भी उस वक्त वहाँ मौजूद था, उन्होंने एक जोड़ा ले लिया था, ठीक है जी। उसके बाद ज़्यादा जो ना वो मियाँ साहब से ले गया, एक दफ़ा 50 जानवर वहाँ से लाए थे, फिर मियाँ खान साहब हैं उनसे मियाँ साहब से इन्होंने लादी यूसुफ ने लेके दिए थे, यार वो 4 जानवर थे, बड़े अच्छे उन्होंने जोड़े बनाए थे। खाना खाया हमने, खाना खाने के बाद 4-5 का टाइम होगा, गर्मियों के दिन थे, तो हमने कहा ठीक है चाह देखें, नहीं जी अभी नहीं, चौरी साहब कहने लगे अभी नहीं, अभी मैं आपको दिखा, वो एक कमरे में ले गए, तो उन्होंने वहाँ पे शौक लिया, 50 नर और 50 मादियाँ छोड़ी हुई थी जोड़े लगाने के लिए। खैर हमने देखे, शौक किया, वापस आ गया। जब कार में बैठ के वापस आ रहे थे तो मियाँ साहब ना बड़े सोचों में घूम थे, वापस आने पूछा मियाँ साहब कह रही आप सोचों में घूमे, तो मैं सोच रहा हूँ कि देखिए जोड़े कितने अच्छे दिखाए हैं चौधरी साहब ने, लेकिन ये क्या कदम मारना शुरू कर दिया है, 50 नर और 50 मादियाँ, ये ऐसे क्यों करना शुरू कर दिया, ये तो उनकी कबूतरबाजी खराब हो जाएगी। और भाई हम तो एक जोड़ा लगाते हैं, 100 दफ़ा मादी को देखते हैं, 100 दफ़ा नर को देखते हैं, ये इस पे फिट आएगा, ये मादी उस पे फिट आएगी, ये हम देखते हैं, जोड़ा ऐसे नहीं लग जाता, ये हम ऐसे देखते हैं। ये जो बातें है ना उन्होंने की ना,
تو انہوں نے کہا اچھا جی ایسے ویسے وہ بچے لینا چاہتے ہیں زیادہ سے زیادہ، تو پتہ نہیں کیا بیچنا چاہتے ہیں، کیا کرنا چاہتے ہیں، کوئی پتہ نہیں ہے. بہرحال یہ طریقہ صحیح نہیں ہے. ٹھیک ہے جی، وقت گزر گیا، وقت گزر گیا. اچھا یقین مانے 3-4 سال گزرے ہوں گے، 3-4 سال صرف گزرے ہوں گے. تو میں لاہور میں آ گیا ہوا تھا، قصور گیا، للیانی گیا، وہاں بیٹھے ہوئے تھے. تو میں نے وہاں پہ کیا دیکھا، میں نے وہاں پہ دیکھا کہ میاں صاحب نے بھی ایک کمرے میں 50 نار اور 50 مادیاں جوڑی ہوئی تھی اور وہ ان کے جوڑے لگانے لگے تھے. تو میں نے ان کے بیٹے میاں صاحب نسیم سے پوچھا میاں صاحب یہ کیا ہے؟ ان کا یار بچے چاہیے، آج کل ذرا بیچتی ہے تو ڈیمانڈ بڑی ہے، تو بچے چاہیے اس لیے نا ذرا یہ لگ جائیں گے. سارے اچھی ہیں، ہمیں پتہ ہے سارے اچھی ہیں. تو پھر میرے ذہن میں وہ میاں صاحب والی بات آ گئی کہ ایسے تو کبوتر بازی خراب ہو جاتی ہے. اور یہ نہیں مجھے پتا، لیکن ایک چیز کا مجھے علم ہے، ایک چیز کا مجھے علم ہے کہ میاں صاحب نے جب بیچنے شروع کیے تھے تو اس سے پہلے وہ دوستوں کو اچھے سے اچھا کبوتر بھی دیتے تھے وہ دوستوں، یہ لیں جا کے استعمال کریں، جوڑے لگائیں. اچھا جب بیچنے شروع کیے تو میاں صاحب کے پاس بڑے بڑے اچھے جانور تھے، کمال کے جانور تھے، لیکن جناب خریدنے والے بھی بڑے کمال کے تھے. میاں صاحب کو آ کے 10 نار مادیاں مین جوڑوں میں سے نکالتا، یہ 10 نار دے دیں یا یہ 10 کبوتر دے دیں. تو میاں صاحب ٹھیک ہے لے لیں، 2 لاکھ کا ایک ہے. وہ کہتا یہ لے بھائی، یہ 2 لاکھ 10 کے 20 لاکھ مانتے ہیں، یہ 20 لاکھ لے لیں، لے لیتا تھا وہ. اس طرح بھی ان کے کبوتر بڑے بکی ہیں، مین کبوتر پرانے بکی ہیں. لیکن میرا خیال اتنا نہیں ہوتا کہ سارے بیچ دے بندہ، ایسے تو نہیں ہوتا. یا اللہ بہتر جانتا ہے انہوں نے کیا بیچا کیا نہیں بیچا. بہرحال ایک چیز تو اٹل حقیقت ہے کہ انہوں نے اپنے بیٹے میاں عظیم کو بہت اچھی صیانت کی ہوئی ہے جوڑے لانے کے معاملے میں. ان کے پاس بھی انہوں نے اپنا سارا تجربہ ان کو کنورٹ کیا ہوا ہے. بے شمار باتیں ان کے شاگرد تھے نا چیئرمین صاحب، سی ایم گروپ کے جو چیئرمین ہیں، چیئرمین امتیاز، ان کو بھی انہوں نے بڑی اچھی باتیں. وہ بعض کا چیئرمین صاحب باتیں کرتے ہیں نا تو میں ان کی طرف دیکھتا ہوں بڑے غور سے، واہ بھی واہ، ہم نے وہ 35 سال میں جو 40 سال میں باتیں سیکھی ہیں چیئرمین صاحب کو، کہ 4 سالوں میں سے اتنا اچھا علم لے لیا ہے. بارہ چیئرمین صاحب جو ہے نا ان کو بھی کبوتر بازی کے بارے میں ان کا بھی علم کمال کا ہے، بہت کمال کا ہے. بہرحال جی اب وہ ان کے پاس اچھے کبوتر ہیں یا نہیں ہیں یہ تو وہی میاں عظیم صاحب بھی بہتر بتا سکتے ہیں. لیکن میرا خیال ہے اچھے کبوتر اب بھی ہیں ان کے پاس، یہ نہیں کہ نہیں ہیں، اچھے ہوں گے، لازمن ہوں گے، یہ بات ہے. ٹھیک ہے جی. اب ایسا ہے کہ آپ میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں.